मसीह यस्सु के जलाली और बाबरकत नाम में मैं आप सब बहन भाइयों की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है उसका उन्वान है कि हम कैसे शिफा पा सकते हैं। इससे पहले मैंने एक मैसेज दिया था जिसका उन्वान था कि हम बीमार क्यों होते हैं। ये उसका पार्ट 2 है। अगर आपने वो पार्ट 1 मिस कर दिया है तो आप YouTube पे लीडिंग टू द क्रॉस मिनिस्ट्री के नाम से सर्च करें, आपको मेरे सारे मैसेजेस उधर मिल जाएंगे। आज मैं आपके सामने ये बात शेयर करना चाहता हूँ, आपके साथ ये कलाम शेयर करना चाहता हूँ कि हम कैसे शिफा पा सकते हैं। मैं 5 बातें आपको कलाम में से बताऊँगा। अगर आप उन 5 बातों पर अमल करें तो आप शिफा को क्लेम कर सकते हैं। पहली बात कि इस बात को अंडरस्टैंड करें, इस बात को समझें कि खुदा की मर्ज़ी है कि वो आपको शिफा दे। खुदा की आपको बीमार करने में खुदा की खुशी नहीं है, खुदा की रज़ामंदी नहीं है, बल्कि खुदा की मर्ज़ी और खुशी इस बात में है कि आप शिफा पाएँ। यशायाह की किताब उसका 53 बाब उसकी 5वीं आयत मसीह के दुखों का ज़िक्र है। इसमें लिखा है, हालांकि वो हमारी ख़ताओं के सबब से घायल किया गया, यानी कि मसीह यस्सु, और हमारी बदकिरदारी के बायस कुचला गया। हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएँ। अब आप जानते हैं कि मसीह यस्सु को सलीब दी गई, उसके सर पर कांटों का ताज रखा गया, उसको सरकंडा मारा गया, उसको कोड़े मारे गए, उसके हाथों में कील लगाए गए। ये सारी मार उसने इसलिए खाई ताकि हम शिफा पाएँ। तो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, सबसे पहली बात आपको ये अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि खुदावंद आपको शिफा देना चाहता है। ये उसकी मर्ज़ी है कि वो आपको शिफा दे। दूसरी बात, अगर आपके दिल में किसी के लिए कोई तलखी है, या आपने किसी को दुख दिया है, या आप किसी से नाराज़ हैं, या आज तक आपने किसी को माफ़ नहीं किया, तो सबसे पहली बात आपको उस शख्स के पास जाकर अपने इस गुनाह का इकरार करना चाहिए। बाज़ औक़ात इंसान की ज़िंदगी में बीमारियां सिर्फ़ इसलिए आ जाती हैं कि वो दूसरों को माफ़ नहीं करते। याकूब का ख़त उसका 5वां बाब और उसकी 16वीं आयत में लिखा है, बस तुम आपस में एक दूसरे से अपने अपने गुनाहों का इकरार करो और एक दूसरे के लिए दुआ करो ताकि शिफा पाओ। तो सबसे पहली बात प्यारे भाइयों, अगर आपने किसी को दुख दिया है या आप किसी से नाराज़ हैं तो आपको चाहिए कि आप उस शख्स के पास जाएं और उससे अपने गुनाह का इकरार करें। या अगर आप ख़ुद किसी से नाराज़ हैं, किसी ने आपको हर्ट किया, अगर वो आपसे नहीं भी माफ़ी मांगता, आप फिर भी उसको माफ़ कर दें। माफ़ ना करने के स्पिरिट की वजह से कई लोग बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। तो ये दूसरा काम है जो आपने करना है कि आपने हर शख्स को जिससे आप नाराज़ हैं या जो आपसे नाराज़ है, आप उसको माफ़ कर दें। तीसरी चीज़, और वो है ईमान। अगर आपके पास ईमान नहीं है तो आप जिस मर्ज़ी पास्टर के पास चले जाएं, जिस मर्ज़ी खादम के पास चले जाएं, आपको शिफा नहीं मिल सकती। तीसरी बुनियादी चीज़ वो है आपका ईमान। अगर आपके अंदर ईमान है तो आप अपने ईमान की वजह से शिफा पा सकते हैं। बाइबल मुक़द्दस में ऐसे कई हवाले, ऐसे कई वाक़यात हमें मिलते हैं जहाँ पर मसीह यस्सु ने लोगों के ईमान की वजह से उनको शिफा दे दी। जैसे मत्ती की इंजील 9वें बाब में हमें एक ऐसी औरत का जिक्र मिलता है जिसको 12 बरस से जिसके खून जारी था। कलाम फरमाता है कि वो भीड़ में आती है और पीछे से मसीह की पोशाक छू लेती है। ना वो मसीह को दुआ करने के लिए कहती है, ना उसके सामने वो जाती है। अपनी इस बीमारी की शर्मिंदगी की वजह से वो ये सोचती है कि मैं चुप करके अगर उसकी पोशाक ही छू लूँगी तो मैं शिफा पा जाऊँगी। ये उसका ईमान है। और मसीह यस्सु के बदन में से, बॉडी में से क़ुव्वत निकलती है, उसको फ़ील होता है कि मेरे जिस्म में से क़ुव्वत निकली है, और वो उस औरत को देख लेता है और उसको कहता है, बेटी खातिर जमा रख, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया। अब इसमें, इसकी शिफा में उस औरत का अपना ईमान काम कर रहा है। इसी चैप्टर में 9वें बाब, मत्ती की इंजील 9वें बाब में ही हमें एक और शख्स का जिक्र मिलता है जिसका अपना ईमान नहीं था। शायद उसका अपना ईमान ना हो, लेकिन जो लोग उसको लेकर आए, जो उस मफलूज को लेकर आए, उनका ईमान था। कलाम फरमाता है, जब मसीह उन लोगों का ईमान देखता है जो कि उस मफलूज को लेकर आए हैं, तब मसीह उस मफलूज से कहता है कि खातिर जमा रख, तेरे गुनाह माफ़ हुए। फिर वो उसको कहता है, अपनी चारपाई उठा और चल फिर।
اب اس مفلوج شخص کو جو شفا ملی وہ دوسروں کے ایمان کی وجہ سے ملی۔ تو تیسری بنیادی چیز وہ ہے آپ کا ایمان۔ اگر آپ کا ایمان ہے کہ خدا آپ کو شفا دے گا تو میرے بھائیوں اور بہنوں خدا آپ کو واقعی شفا دے گا۔ چوتھی چیز وہ ہے دعا۔ اور سب سے پہلی بات میں چاہتا ہوں کہ آپ اس بات کو سوچیں کہ جو انڈیویجول دعا ہے، آپ کی انفرادی دعا، یہ بہت معنی رکھتی ہے۔ یہ بات ضروری نہیں ہے کہ آپ نے کسی خادم کے پاس جا کے ہی شفا کے لیے درخواست کرنی ہے، حالانکہ یہ بھی ببلیکل ہے، لیکن سب سے پہلی بات میں چاہتا ہوں کہ آپ اس چیز کو سمجھیں کہ آپ سب سے پہلے اپنے لیے خود دعا کریں۔ زبور کی کتاب 30واں زبور ہے، اس کی دوسری آیت، اس میں لکھا ہے، اے خداوند میرے خدا، میں نے تجھ سے فریاد کی اور تو نے مجھے شفا بخشی۔ اب یہ داؤد کا زبور ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں بیمار ہوا، میں نے تجھ سے دعا کی اور تو نے مجھے شفا بخشی۔ اسی طرح سے ہمیں سلاطین کی کتاب اس کا 20واں باب، اس میں ہمیں حزقیہ بادشاہ کا ذکر ملتا ہے۔ اب حزقیہ بادشاہ جو تھا یہ بیمار ہو جاتا ہے، اس کے پاس یسایہ نبی آتا ہے اور یسایہ حزقیہ بادشاہ کو کہتا ہے کہ خداوند فرماتا ہے کہ تو اس بیماری میں مر جائے گا تو تو اپنے گھر کا انتظام کر لے۔ اب حزقیہ یسایہ کو نہیں کہتا کہ تو میرے لیے دعا کر، کلام فرماتا ہے کہ حزقیہ خدا سے خود دعا کرتا ہے۔ حزقیہ خدا سے کہتا ہے کہ میں نے آج تک وہی کام کیا ہے جو تیری نظر میں بھلا ہے، اور حزقیہ زار زار روتا ہے، اور کلام فرماتا ہے خدا یسایہ نبی سے پھر ہم کلام ہوتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ جا حزقیہ کے پاس اور اس کو کہہ کہ میں نے تیری دعا سنی، میں نے تیرے آنسو دیکھے، میں تیری عمر 15 برس اور بڑھا دوں گا۔ آپ دیکھیں اس کی شفا میں حزقیہ کی اپنی پریئر کام کر رہی ہے۔ تو سب سے پہلے میرے بھائیوں اور بہنوں، آپ کو کسی پاسٹر یا خادم کے پاس جانے سے پہلے آپ خود اپنے لیے دعا کریں۔ آپ کی دعا کے جواب میں خدا آپ کو شفا دے دے گا۔ پھر آپ کلیسیا کے بزرگوں کو بلا سکتے ہیں، یعقوب کے خط میں یہی لکھا ہے، آپ کلیسیا کے بزرگوں کو بلا سکتے ہیں، ان سے دعا کروا سکتے ہیں۔ لوگ مسیح یسوع کے پاس آتے تھے، لوگ پطرس کے پاس آتے تھے، پالوس کے پاس آتے تھے، ان سے بھی دعائیں کرواتے تھے۔ آپ بھی دوسرے خادمین سے بھی آپ دعائیں کروا سکتے ہیں، لیکن سب سے پہلی بات یہی ہے کہ آپ کو اپنے لیے سب سے پہلے خود دعا کرنی چاہیے۔ آپ کا ایمان ہوگا تو خدا آپ کی دعا کے جواب میں آپ کو شفا دے دے گا۔ پانچویں اور آخری بات، جب آپ بیماری سے ٹھیک ہو جاتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس بات کی گواہی دیں، آپ مسیح کی خدمت کریں۔ متی کی انجیل 8ویں باب میں ہمیں ایک واقعہ ملتا ہے، پطرس کی جو ساس تھی اس کو بخار تھا، اس کو تپ تھی، مسیح یسوع اس کو شفا دیتا ہے اور کلام فرماتا ہے وہ اٹھتی ہے اور اس کی خدمت شروع کر دیتی ہے۔ پھر مرکز کی انجیل میں 5ویں باب میں ہمیں ایک بدرو گرفتہ شخص کا ذکر ملتا ہے۔ جب بدرو گرفتہ شخص کو مسیح آزاد کر دیتا ہے تو وہ بدرو گرفتہ شخص مسیح کو کہتا ہے کہ میں تیرے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ مسیح اس کو اجازت نہیں دیتا، مسیح یسوع سے کہتا ہے کہ تو اپنے گھر میں جا، اپنے لوگوں میں جا، اپنے شہر میں جا اور بتا کہ خدا نے تیرے لیے کیسے بڑے کام کیے ہیں، اور وہ جاتا ہے اور جا کے اس بات کا چرچا کرتا ہے کہ یسوع نے اس کے لیے کیسے بڑے کام کیے ہیں۔ تو بھائیوں، آج ہم نے 5 چیزیں دیکھی ہیں کہ اگر آپ ان 5 چیزوں کو اپنی زندگی میں اپلائی کریں گے تو آپ خدا کی شفا کو کلیم کر سکتے ہیں۔ پہلی بات ہم نے یہ دیکھی کہ اس بات کو سمجھیے کہ خدا آپ کو شفا دینا چاہتا ہے۔ دوسری بات کہ آپ دوسروں کو معاف کریں۔ تیسری بات کہ آپ ایمان رکھیں۔ چوتھی بات کہ سب سے پہلے آپ اپنے لیے خود دعا کریں، اور 5ویں بات کہ شفا پانے کے بعد آپ اس چیز کی گواہی دیں کہ مسیح نے آپ کو شفا دی۔ خدا اس کلام کے وسیلے سے آپ کو برکت دے۔ آمین۔